अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम सामीईन किराम और नाज़रीन किराम, इस वक्त बड़ी खुशी का मौका है कि अल्लाह ताला ने हमें ईद उल ज़ुहा जैसी अज़ीम नियामत अता फ़रमाई और इस ईद के मौके को अल्लाह ने हमारे लिए नियामत गैर मुतरक़्क़बा के तौर पर अल्लाह ने दिया है। इंशाअल्लाह ईद के सिलसिले में दो तीन अहम बातें मुझे अर्ज़ करनी है। सबसे पहली बात यह है कि ईद की नमाज के सिलसिले में, क्योंकि इस वक्त शहर बेलगाम में बारिश का मौसम चल रहा है, तो शहर के दीगर अलग अलग मसाजिद में अलग अलग वक्तों में नमाज़ों का इंतज़ाम वहाँ के ज़िम्मेदारों ने रखा है। फ़िलहाल हमारे यहाँ रहमानिया मस्जिद में आमतौर पर दो जमातें होती हैं, जिसमें पहली जमात इंशाअल्लाह ठीक 7 बजे खड़ी होगी और दूसरी जमात 7:30 पर खड़ी होगी। इसका एहतमाम फरमाएँ। और इसी तरह हमारे शहर बेलगाम के अंजुमन ईदगाह के अंदर ठीक 9 बजे जमात खड़ी होगी। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये की जाए कि ईदगाह के अंदर नमाज अदा की जाए, क्योंकि मुसलमानों की कसरत को दिखाना मकसूद होता है, मुसलमानों की शान को दिखाना मकसूद होता है। और बारिश के मौसम की वजह से अगर कुछ दिक्कत होती है तो इस सूरत में आप मसाजिद में नमाज अदा करके अपने ईद को मनाएं। और दूसरी अहम बात यह है कि इस वक्त ईद के मौके पर आमतौर पर कुर्बानी करते हैं। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह इस साल तकरीबन मक्के मुकर्रमा में 20 लाख हज्जाज किराम ने हज अदा किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह उनका हज का अमल हुआ है और तमाम हाजी माशाल्लाह इस आज के दिन ईद मना चुके हैं और अपने बकिया अरकान को अदा कर रहे हैं। अल्लाह ताला तमाम हाजियों के हज को कबूल फरमाए। और दूसरी बात, इस ईद से मुताल्लिक एक जो अहम बात होती है वो ईद उल ज़ुहा के मौके पर वो कुर्बानी का अमल होता है। और हदीस पाक में आता है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आज के दिन कुर्बानी के अमल के अलावा अल्लाह को कोई और दूसरा अमल पसंद नहीं है। सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल अल्लाह के नज़दीक कुर्बानी वाला अमल होता है। तो लोग माशाल्लाह शौक़ और ज़ौक़ के साथ कुर्बानी के अमल को अंजाम देते हैं। तो आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि इस वक्त कुर्बानी के इस मौके पर आम तौर पर हमारे बिरादरान वतन का ख्याल भी रखा जाए, बाकी सफाई का निज़ाम और अपने जानवरों की नुमाइश न करने पर बाकायदा तरगीब दी जा रही है। और बाकायदा जुमा के अंदर अंजुमन इस्लाम की तरफ से भी ऐलान आया था कि हमारे जानवरों की नुमाइश न करें। होता यह है कि जानवर ज़बा होते रहते हैं तो अक्सरों की आदत होती है कि वीडियोग्राफी करना और उनको बाकायदा व्हाट्सएप में शेयर करना, ये बिल्कुल बेजा और गलत है। ये इस तरह नहीं करना चाहिए। बेहतर ये है कि हमारी कुर्बानी को तक़वे तहारत के साथ अमल में लाने की कोशिश करें, तो अपने जानवरों की नुमाइश न करें। और जहाँ जो कुर्बानी वाला अमल कर रहे हैं, जैसे घरों के अंदर कर रहे हैं और इसी तरह जहाँ पर मज़बा खाने में कर रहे हैं या किसी और जगह जहाँ भी इज्तिमाई कुर्बानी चल रही है, तो बहरहाल कुर्बानी करने के बाद अपने जानवरों का खून गला जो भी है इनकी पाकी सफाई का कॉरपोरेशन वाली गाड़ियाँ आएंगी तो उनके हवाले करने की कोशिश करें और गंदगी को ना फैलाएं। तो बेहतर ये है कि पाकी सफाई का खूब हद्दल इम्कान कोशिश करें। और आप तमाम हज़रात से आखिरी गुजारिश ये है कि हमारी ईद हमारे मुल्क के लिए अमन का कायम बने और एक बेहतर से बेहतर पैगाम पूरी मुल्क को मिल्लत के लिए हम दे। ऐसे अखलाक का और ऐसे अमल का हम रवैया इख्तियार करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस ईद को पूरी उम्मत के लिए हिदायत का ज़रिया बनाए, कौम और मिल्लत के अमन और शांति का ज़रिया बनाए। आखिरी बात यह है कि आप तमाम हज़रात के लिए ईद उल ज़ुहा की बहुत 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 मुबारकबादी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये एहराम जो आप बांधते हैं, इस एहराम के बांधने के साथ आपको हिदायत की गई है कि किसी चीज को, ख्वाह वो मच्छर ही हो, ख्वाह वो एक जू ही क्यों न हो, उसको आप हलाक नहीं करेंगे, बाल तक नहीं तोड़ेंगे। इसके दूसरे मानी ये है कि एक आदमी जब अल्लाह का फकीर बन गया, जब उसने अपने सारे कपड़े उतार कर एक तहमत बांध लिया और एक चादर डाल ली, अब इसके बाद दुनिया की किसी चीज को उससे किसी जरर का अंदेशा नहीं। अब उससे दुनिया की हर चीज को अमन नसीब है।
اب وہ اللہ تعالیٰ کے آگے اپنی بندگی پیش کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے. دنیا کی کسی چیز کے لیے اب وہ جبار اور قہار نہیں ہے. دنیا کی کسی شے پر اب وہ ظلم کرنے والا نہیں ہے. ہر چیز کو اس کی طرف سے سلامتی کا پیغام. اس احرام کے اندر یہ ایک خاص بات ہے جس کو آپ ملحوظ رکھیں، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وہ سارے لفافے اتروا دینا چاہتا ہے کہ جو ہم نے اپنے اوپر اوڑھ رکھے ہیں، جن کے اندر ہم نے اپنے آپ کو اپنی اصل حقیقت سے کچھ زائد بنا رکھا ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم بندے ہو، صرف بندے ہو کر رہ جاؤ. تم کہیں کہ بادشاہ ہوا کرو، یہاں آئے ہو تو تمہاری حیثیت بندے سے زائد نہیں ہے. تم کہیں کہ کوئی جنرل یا فیلڈ مارشل ہو سکتے ہو، لیکن یہاں تم سیدھی طرح سے بندے ہو کر آؤ. ایک عام فقیر آدمی، ایک دنیا کا ادنا سے ادنا شخص جس حالت میں آتا ہے اسی حالت میں تم بھی آؤ. ہر ایک کو اللہ کے مقابلے میں بجز بندہ ہونے کے کوئی اور مقام حاصل نہیں. یہ احرام ان سارے لفافوں کو اتار کر ہمیں بندگی کے مقام پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے، اور اس بندگی کے مقام پر جس کے اندر ہمارے لیے کسی کبریائی کی گنجائش نہیں ہے. اتنی کبریائی کی گنجائش بھی نہیں ہے کہ ہم ایک مچھر کو مار دیں یا ایک جو کو ہلاک کریں. اس طرح سے اپنے اندر اللہ کے مقابلے میں فقیری اور عاجزی کی کیفیت جس طرح سے آپ اوپر ڈالتے ہیں اپنے ایک احرام کی چادر کی شکل میں، اسی کیفیت کو اپنے اندر پیدا کیجیے. اپنے اندر اللہ کے فقیر بنیے، اپنے اندر اللہ کے بندے بنیے، تاکہ حقیقت میں آپ کا احرام مکمل ہو جائے. دنیا کے ہر کام کے لیے ایک اس کی ظاہری شکل ہوتی ہے اور ایک وہ نیت ہوتی ہے جو وہ کام کرتے ہوئے آدمی کے دل میں ہونی چاہیے. ظاہری شکل اس فعل کی یہ ہے کہ آپ ایک تہمت باندھ لیتے ہیں اور ایک چادر اوپر سے ڈال لیتے ہیں. ظاہری شکل اس فعل کی یہ ہے کہ جن جن چیزوں کو منع کیا گیا ہے وہ کام آپ احرام کی حالت میں نہیں کرتے، لیکن اس کی باطنی کیفیت جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ بس اللہ کے بندے ہو کر رہ جائیں، اور تمام دوسری چیزیں جو اس بندگی سے زائد آپ نے اپنے اندر پیدا کر لی ہیں ان سب کو اپنے میں سے نکال کر پھینک دیں. اپنے اندر خدا کے لیے عاجزی اور بندگی اور فقیری کی کیفیت پیدا کریں. آج کے تعلق سے ایک اہم بات ہمیں یہ سمجھنی ہے کہ ہم اتنی بڑی عظمت والی جگہ پر جا رہے ہیں جہاں لاکھوں حاجی ہوں گے، سفر بھی لمبا ہوگا، تو ہم اپنے آپ کو اس چیز کے لیے پہلے سے یہ تیار کر لے کہ اس سفر میں مشقت ہوگی اور تکلیف بھی آئے گی. اس پر صبر کرنا ہے اور تحمل سے کام لینا ہے. غصہ اور لڑائی جھگڑا نہیں کرنا. اکثر وہاں پر عورتوں میں بھی لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں ایک خیمے میں رہنے کی وجہ سے یا کچھ اونچ نیچ ہونے کی وجہ سے. تو ان چیزوں سے ہمیں پرہیز کرنا ہے. یہ بہت بری بات ہے کہ وہاں پر جا کر جھگڑا کرنا، کسی کو کچھ کہنا. ہمیں یہ سمجھ کر اپنے دل کو سمجھانا ہے کہ ہم اللہ کے گھر کا سفر کر رہے ہیں اور یہاں سب اللہ کے گھر کے مہمان ہیں. علماء نے بھی لکھا ہے کہ حاجی احرام کی حالت میں جس طرح رہتا ہے اس کی وہی کیفیت موت تک باقی رہتی ہے. تو لہٰذا لڑائی جھگڑا اور گناہ سے اپنے آپ کو بچاتے رہیے. احرام کی حالت میں اپنے آپ کو سنتوں کا پابند بنائیے اور اللہ کی فرما برداری کا پابند بنائیے تاکہ موت تک ہماری یہی کیفیت باقی رہے. اللہ تعالیٰ تمام حاجیوں کو قبول فرمائے اور سب کا سفر اللہ آسان فرمائے. مقبول حج اور عمرہ ہمیں نصیب فرمائے. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد. نیوز ٹریک میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارا نیوز چینل آپ کو پسند آ رہا ہوگا. آپ برائے کرم سے شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں. تب تک کے لیے خدا حافظ.